जहाँ से मोहतरमा ने शुरू किया अपने वजूद को मनवाकर, यही फनकारी होती है, यही फनकार की सच्चाई होती है। मोहतरमा सादिका नवाब साहब को आप महसूस कर रहे थे, लेकिन जैसे कि मैंने कहा इकबाल कवाले साहब ने मुझसे कहा कि बहुत देर से बहुत शोरा को और समाइन को जो है अपने गिरफ्त में लिए हुए हैं, ज़रा उनको भी देखें कि उनमें कितना नाम है। तो आइए उस फनकारा से जिसने अपनी सलाहियत से, अपनी काबिलियत से, अपनी मेहनत से ना कि सिर्फ उर्दू को अपने सिरे से लगाया, अपने फ़न का लोहा पूरे हिंदुस्तान में बनवाया, बल्कि हिंदुस्तान के बाहर भी उन्होंने सफ़र किए। बहुत अदब एहतराम के साथ, इन चार दूसरे के साथ कि अंधेरों में आंखों के जुलूस जलाए मुझे मिलने आई मेरी जिंदगानी, बड़े शौक से सुन रहा था मैं सब कुछ, परी की कहानी परी की जुबानी, जो सांसों की रफ्तार धीमी हुई तो मेरे सीने पर रख के सर सो गई वो, टपकती रही आसमानों से शबनम, महकती रही रात कर। इस महक को अपने पास मोहतरमा क्या विकास साहिबा से गुजारिश करता हूँ, क्या बताऊँ मैं तुमको मेरा यार कैसा है, चांद सा नहीं है वो, चांद उसके जैसा। देखिए कि कुछ यहाँ जाहिर नहीं है पर नेहा कुछ भी नहीं, कुछ यहाँ जाहिर नहीं है पर नेहा कुछ भी नहीं, कुर्बतें इतनी है कि अब घर में कुछ भी नहीं, कुछ यहाँ जाहिर नहीं है पर नेहा कुछ भी नहीं, कुर्बतें इतनी है कि अब दरमिया कुछ भी नहीं। क्या है मेरे घर में जिसके डर से वो आता नहीं, क्या क्या है मेरे घर में जिसके डर से वो आता नहीं, एक जरा सा आईना है और यहाँ कुछ भी नहीं, कुछ यहाँ जाहिर नहीं है और यहाँ कुछ भी नहीं। एक मतलब एक शेर और देखें कि मतलब यूं ही सा है कि ये किसने कह दिया है तुझे इब्तिदाओं में, तो आज़मा के देख तेरे इम्तिहान में, ये किसने कह दिया है तुझे इब्तिदाओं में, तो आज़मा के देख तेरी इम्तिहान में। उसने कहा उसकी रजा में मेरी हमेशा रजा रही, उसकी रजा में मेरी हमेशा रजा रही। उसने कहा तो मान लिया बेवफा हूँ मैं, उसने कहा तो मान लिया बेवफा हूँ मैं। और ये शेर देखें कि ओढ़े हुए हूँ आज भी मैं उस ख्याल को, ओढ़े हुए हूँ आज भी मैं उस ख्याल को। एक शख्स ने कहा था कि तेरी रिदा हूँ मैं, एक शख्स ने कहा था कि तेरी रिदा हूँ मैं। हाज़रीन, एक बहुत छोटे से शहर कानपुर से मुंबई का सफर तय किया अपने दम पे, तब ये चार मिसरे हुए। हवाले करती हूँ महफिल ये कि अब इस कैद में आकर बहुत को याद आता है, कि अब इस कैद में आकर बहुत को याद आता है, कहा था जिसने छुप जाओ इधर सयाद आता है, कि अब इस कैद में आकर बहुत को याद आता है, कहा था जिसने छुप जाओ इधर सयाद आता है। ये शोहरत का सफर है, फिर ये बेचैनी भला क्यों है, ये शोहरत का सफर है, फिर ये बेचैनी भला क्यों है। उड़ाने भर रही हूँ और पिंजरा याद आता है, उड़ाने भर रही हूँ और पिंजरा याद आता है। बहुत शुक्रिया। मैं कश्मकश में हूँ। मैं एक गजल तो हमेशा आप लोगों के बीच सुनाती रहती हूँ। एक बहुत पुराने दौर की नस्म है, जब मैंने शुरुआत करी थी तब की ये नस्म है। जाहिर सी बात है तब मेरी उर्दू कैसी थी, क्या थी, नस्म कैसी थी, मैं इसलिए नहीं सुना रही कि मैं इस माइक पर हूँ, मैं इसलिए सुनाना चाहती हूँ कि मैं अपनों के दरमियान। ये नस्म ये आपके केमिकल इश्क से मैं इंस्पायर हुई, आप देखें। और जाहिर सी बात है वहाँ शायरी की जो एक नस्म देखे बाहर, मैं सीधे अपनी बात कहती हूँ। ये नस्म उस दौर की है जब मोबाइल फोन कनेक्शन नहीं हुआ करते थे, जब मोबाइल फोन नहीं हुआ करते थे, लैंडलाइन कनेक्शन हुआ करते थे। कभी ट्रंक कॉल किसी के घर में, हमारे घर किसी की कॉल। उदय प्रताप सिंह यादव से एक बहुत बड़े शायर हैं, हिंदी एकेडमी के प्रेसिडेंट भी हैं। उनके ये चार मिसरे में इसकी भूमिका में हमेशा पढ़ा करती थी। जब मैंने कवि सम्मेलन पढ़ने शुरू किए थे तब की बात है ये, तब मैंने तरन्नुम छोड़ा, मुशायरे के आदाब सीखे मैंने।
اور اس کے بعد میں مشاعروں سے جڑی. ان کی یہ 4 مصرے کہ ہر فیصلہ ہوتا نہیں سکہ اچھال کے, یہ دل کا معاملہ ہے ذرا دیکھ بھال کے. ہر فیصلہ ہوتا نہیں سکہ اچھال کے, یہ دل کا معاملہ ہے ذرا دیکھ بھال کے. موبائلوں کے دور کے عاشق کو کیا پتا, موبائلوں کے دور کے عاشق کو کیا پتا, رکھتے تھے کیسے خط میں کلیجہ نکال کے. وہ چھوٹی سی نظم دیکھیں, بس اس دور میں آپ لوگوں کو لے جانا چاہتی ہوں. آپ لوگ بڑے دل سے سن رہے ہیں. وہ دور جب موبائل فونز نہیں ہوا کرتے تھے, لینڈ لائن کنیکشن کا کمیونیکیشن بہت ڈیفیکلٹ ہوتا تھا. تب بھی نظم, ایک روز اس کا فون آیا, ایک روز اس کا فون آیا. میں نے کہا ہیلو, وہ بولا ہیلو کیسی ہو تم. ایک روز اس کا فون آیا, میں نے کہا ہیلو, وہ بولا ہیلو کیسی ہو تم. میں نے کہا اچھی ہوں, تم سناؤ اتنے عرصے بعد تم نے مجھے فون کیا اور اس قدر سرد لہجہ. وہ بولا پتا نہیں. اس کی اور سے جواب آیا پتا نہیں. میں نے بات دہرائی, میں نے کہا پتا نہیں. وہ بولا ہاں پتا نہیں, بس یوں ہی کچھ دنوں سے تنہا سا محسوس کر رہا تھا. تو میں نے اس کی بات کاٹی, میں نے کہا تو تنہائی مٹانے کو میری یاد آ گئی. وہ بولا نہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے, بس یوں ہی زندگی ذرا بے رنگ سی معلوم دے رہی تھی. تو میں نے بات پھر کاٹی, میں نے کہا تو اس میں رنگ بھرنے کو میری یاد آ گئی. میری اس بات سے وہ گھبرا سا گیا, گھبراہٹ میں بوکھلاہٹ میں بولا نہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے, تم غلط سمجھ رہی ہو. میں نے اس کی بات پھر کاٹی, میں نے کہا تو صحیح کیا ہے, صاف کیوں نہیں کہہ دیتے. میں نے کہا تو صحیح کیا ہے, صاف کیوں نہیں کہہ دے. میرے اس بات کے بعد وہ 2 پل ٹھہر گیا اور بولا پتا نہیں. کچھ سوچتا ہوا سا بولا پتا نہیں, شاید میں نے تمہیں یوں ہی فون کر لیا. اب چونکنے کی باری میری تھی, اب چونکنے کی باری میری تھی. میں نے کہا یوں ہی تو تم مجھے فون نہیں کرتے. میں نے کہا یوں ہی تو تم مجھے فون نہیں کرتے. ہاں یہ بات اور ہے کہ میں یوں ہی روز تمہارے فون کا انتظار کرتی ہوں. میں نے کہا یوں ہی تو تم مجھے فون نہیں کرتے. ہاں یہ بات اور ہے کہ میں یوں ہی روز تمہارے فون کا انتظار کرتی ہوں. اور جب اس انتظار کی مجھے عادت سی پڑنے کو ہوتی ہے نا, تو یوں ہی تمہارا دوبارہ فون آ جاتا ہے. اور جب اس انتظار کی مجھے عادت سی پڑنے کو ہوتی ہے نا, تو یوں ہی تمہارا دوبارہ فون آ جاتا ہے. پھر یوں ہی میں کچھ تلخ باتیں کہہ جاتی ہوں, باتوں کے درمیان تمہارا فون ڈسکنیکٹ ہو جاتا ہے. اور پھر پتا ہے میں ہر بار یوں ہی ڈسکنیکٹ فون کے اگلے سرے کو کانوں سے لگائے اپنی ادھوری بات پوری کرتی رہتی ہوں. اور پھر میں یوں ہی ڈسکنیکٹ فون کے اگلے سرے کو اپنے کانوں سے لگائے اپنی ادھوری بات پوری کرتی رہتی ہوں. اور ایسا میں ہرگز یوں ہی نہیں کرتی. ایسا میں اس لیے کرتی ہوں تاکہ میرے بغل میں کھڑی میری سہیلی جس کے نمبر پہ تمہارا فون آیا ہے نا, اسے یہ نہ لگے کہ تم نے مجھے یوں ہی فون کیا تھا. بہت شکریہ. اور ایک شعر دیکھیں, کسی کا مجھے نام نہیں یاد یہ شعر کس کا ہے, کہ ہمارے شہر میں ایک بار میرے استقبال میں میرے اعزاز میں تالیاں بجا تھے. میں سب سے بھی تالیوں سے گزارش کر رہی تھی. اچھا تالیوں سے کیوں فائدہ کیوں ہوتا ہے کہ اگر کسی کو شعر نہ سمجھ میں آ رہے ہو تو اسے یہ لگتا ہے کہ ہاں سامنے تالیاں اتنی زوردار ہے, اس کا مطلب کوئی اچھی بات ہوئی ہوگی, تو جان بھی جاتا ہے. تو تالیوں کا یہ فائدہ, حالانکہ یہ ادب کے خلاف ہے, میں معذرت دوبارہ چاہتی ہوں. خیر, ہمارے شہر میں بے چہرہ لوگ رہتے ہیں. میں جس نام کی اور جن کا نام میں لینے جا رہی ہوں, ہمارے شہر میں بے چہرہ لوگ رہتے ہیں. کبھی کبھی کوئی چہرہ دکھائی دیتا ہے, کبھی کبھی کوئی چہرہ دکھائی دیتا ہے. جی میں محترم استاد احمد وسیع صاحب کو میں دعوت سخن دینا چاہتی ہوں. ان سے گزارش کرتی ہوں, ان سے درخواست کرتی ہوں, ان 2 مصروں کے ساتھ کہ بہت سنبھال کے فقیروں سے تبصرہ کرنا, بہت سنبھال کے
फकीरों से तबसरा करना, ये लोग पानी भी सूखी नदी से लेते हैं, ये लोग पानी भी